मुझे आज तक समझ नहीं आया कि मुस्लिम महिलाएं हिजाब पहने या ना पहने, निकाब ओढ़ें या न ओढ़ें, इन मज़हबी मसलों पर भारत की सेक्युलर अदालतें सालों साल अपना कीमती समय क्यों बर्बाद करती हैं, और भारत की सेक्युलर सरकार मुस्लिम औरतों को इस्लाम के तौर तरीक़ों से आज़ादी दिलवाने के लिए क्यों इतनी बेचैन है। मुस्लिम औरतों से तो पुलिस और आर्मी तक भयभीत रहती है। ऐसी गज़ब की पत्थरबाजी करते हैं कि फ़ौजी अफसर भी इनके आगे हथियार टेक देते हैं। ऐसी सशक्त और लड़ाकू औरतों को मोदी सरकार या किसी अन्य पार्टी की सिंपैथी या मदद की कोई आवश्यकता नहीं है। वो अपने हकों की लड़ाई खुद लड़ सकते। दूसरी ओर ये बात भी मेरे हलक से नहीं उतरती कि इस्लामी संगठन और नेता एक तरफ तो खुल के ऐलान करते रहते हैं कि उनके लिए शरिया सर्वोपरि है। देश का संविधान या कानून भले ही उन पर कितनी भी नियामतें बख्श दे, वे केवल शरिया को ही अहम दर्जा देंगे। तो ये साहिबान शरिया लागू करवाने सेक्युलर कोर्ट्स में क्यों जाते हैं? वहाँ पर बैठे मैकौले पुत्र और काफिर जज तो इस्लाम के स्कॉलर हैं नहीं, मुल्ला मौलवी वाला इल्म रखते नहीं। ऐसे काफिरों से मुस्लिम लीडर इस्लामिक पर्सनल लॉ की सर्टिफिकेशन क्यों मांगते हैं? सेक्युलर अदालतों के काफिर जज इस बात का सही फैसला कैसे कर सकते हैं कि हिजाब, बुर्का, निकाब, ट्रिपल तलाक, हलाला इत्यादि इस्लाम की इसेंशियल प्रैक्टिसेस हैं कि नहीं? क्या इसलिए सेक्युलर कोर्ट्स को हॉस्टेजेस बनाया जाता है क्योंकि इस्लामी मुल्ला मौलवी या ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड भी इतने दशकों में ये तय नहीं कर पाए कि मुस्लिम पर्सनल लॉ है क्या भला? इस फरेब का एक ही इलाज है कि सरकार कानूनन मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को बाध्य करे कि 1 महीने के अंदर मुस्लिम पर्सनल लॉ की सर्टिफाइड कॉपी एक डेडिकेटेड वेबसाइट पर पोस्ट कर दी जाए ताकि इस मुद्दे पर देश में स्पष्टता आए। एक तो पता नहीं मुस्लिम पर्सनल लॉ है क्या, और दूसरा उसके ऊपर आए दिन फसाद लेके कोर्टों में पहुंच जाते हैं। और अगर फिर भी स्पष्ट नहीं करते तो मतलब साफ है कि आए दिन पर्सनल लॉ की आड़ लेकर देश में फसाद का माहौल बनाए रखना है। ये तो मुझ जैसे मूर्ख हिंदू भी जान गए कि हिजाब या निकाब इसेंशियल प्रैक्टिसेस हों या न हों, परंतु काफिरों से बेइंतहा नफ़रत करना ये ज़रूर इस्लाम की इसेंशियल प्रैक्टिस रही है। सबसे ज़्यादा इसेंशियल मैंडेट है सारी दुनिया पर इस्लाम की हुकूमत स्थापित करना, और उसके लिए हर गैर इस्लामी मुल्क के काफिरों का जबरन धर्मांतरण कर उन्हें इस्लाम कबूल करवाना। पीएफआई ने तो खुला ऐलान कर भी दिया है कि सन 2047 तक मिशन गज़वा हिंद के तहत पूरे भारत के इस्लामीकरण की तैयारी हो चुकी है। ये भी इस्लाम का इसेंशियल डॉक्ट्रिन है कि जब तक काफिरों के मुल्कों में जिन्हें इस्लाम दरअल हर्ब का दर्जा देता है, जब तक वो दरअल इस्लाम न स्थापित हो जाए तब तक हर वक्त जायज़ नाजायज़ उल जलूल मुद्दों को लेकर काफिर समाज पर धावा बोलते रहो, काफिरों की सरकारों के नाक में दम करते रहो, दंगे फसाद का माहौल बनाते रहो। आज हिजाब पे फसाद, कल सीए जैसे मासूम झल्ले से कानून को लेकर फेक नैरेटिव चलाकर खून की नदियां बहाने तक की तैयारी थी। इन सारे फसादों से निपटने का एक ही तरीका है कि भारत सरकार मुस्लिम समुदाय को पीसमील शरिया मांगने पर मजबूर न करे, अपितु बाकायदा फुल शरिया लागू करने का ठोस इंतज़ाम किया जाए जो केवल मुसलमानों पर लागू होगा, काफिरों पर नहीं। उदाहरण के लिए, अब जब कह रहे हैं कि हिजाब इसेंशियल प्रैक्टिस है और हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में इसेंशियल प्रैक्टिस कह के उसको डिफेंड किया जा रहा है, तो मुस्लिम समुदाय की अगर शरिया पूरी तरह लागू होगा तो फिर जाहिर है इनको ये छुटका क्यों मांगते हैं? पूरा लीजिए ना शरिया,
تو کسی بھی مہیلا کو، مسلم مہیلا کو حجاب برقع پہنے بغیر گھر سے نکلنے کی اجازت نہ ہو۔ یہ کیسی سینٹرل پریکٹس ہوئی جو کیول کچھ ہی مسلم عورتوں پر لاگو ہوتی ہے؟ شبانہ اعظمی، صبا نقوی، رانا ایوب جو ان کی لیڈران ہیں، کیا وہ اسلام تیاگ چکی ہیں جو ان پر اسلامی سینٹرل پریکٹسز لاگو نہیں ہوتی؟ جبکہ یہ سب ہستیاں فریڈم آف چوائس اور ریلیجس فریڈم کا حوالہ دے کر حجاب اور انیہ کئی اول جلول ڈیمانڈز کا سمرتھن کرتی آئی ہیں۔ ان محترماؤں کو کیا یہ نہیں معلوم کہ اسلام میں فریڈم آف چوائس کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے؟ اسلام میں انٹری زیادہ تر تلوار یا بندوق کی نوک سے یا پرلوبھن دے کر ہوتی رہی، اور ایگزٹ کا تو کوئی راستہ ہی نہیں، صرف سر تن سے جدا۔ اور جب شریعہ کے حکم تلے رہنا ہی ہے اور اس کے لیے آئے دن لڑائی کرنی ہے تو حجاب نقاب تک بات نہیں رک سکتی۔ شریعہ ماننے والوں کو کافروں دوارا تیار کیا پاٹھیکرم کیوں پڑھایا جائے؟ کافروں دوارا مانیتا پراپت سیکولر ڈگریاں مومنوں پر کیوں تھوپی جائیں؟ یہ تو ان کے ایمان کو بھرشٹ کرتی ہیں۔ مومنوں اور کافروں کا ایک ساتھ پڑھنے اور ساتھ نوکریاں کرنے پر بھی پابندی لگنی چاہیے، کیونکہ کافروں کے کلچر سے اسلام کو سخت نفرت ہے اور خطرہ بھی۔ اسی لیے میں مانتی ہوں AMU جامعہ جیسی مسلم سنستھاؤں سے بھی ہندوؤں کو باہر نکالا جائے اور انہیں پوری طرح شریعہ کمپلائنٹ بنائیے۔ مومنوں کے لیے بالکل الگ شریعہ اپرووڈ سکولز، کالجز ہونے چاہیے۔ یہ حجاب میں ہی سارا شریعہ آ جاتا ہے۔ گانا بجانا، سپورٹس، نرتیہ، سنگیت، ٹی وی اور بالی ووڈ اتیادی کافرانہ حرکتیں، یہ سب کافرانہ حرکتیں مومنوں کے لیے ٹوٹل بین ہونی چاہیے۔ اس سیپریشن سے مومن تو بھرشٹ ہونے سے بچیں گے ہی، پرنتو ہندو پریواروں کے بچے بھی سرکشت ہو جائیں گے۔ ہندو لڑکیاں مومنوں کے ساتھ گھلنے ملنے کی وجہ سے نرنتر چل رہے ووم جہاد کی شکار ہونے سے بچیں گی، اور ہندو لڑکے مسلم لڑکی سے کسی ہندو لڑکے کا عشق کرنے، محبت یا شادی کرنے کا انجام اس سے بچیں گے، کیونکہ اس کا انجام ایک ہی ہے کہ اگر کوئی ہندو لڑکا مسلم لڑکی سے شادی کر لیتا ہے، پیار ہو جاتا ہے، تو ایک ہی اس کی سزا ہے اسلام میں، گلا ریت کے ہتیا، اور وہ بھی بے رحمی سے ٹارچر کے بعد۔ اسی لیے تو مسلم لڑکیوں کو حجاب، نقاب، برقعے میں ڈھک کر رکھا جاتا ہے تاکہ کوئی کافر پرش ان کے پاس پھٹکنے کی ہمت ہی نہ کرے۔ یہی مکھیہ دلیل، یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہی مکھیہ دلیل حجاب کا پکش رکھنے والے مومن وکیل نے عدالت میں دی ہے، اور میرا ماننا ہے ہندوؤں کو اشارہ سمجھنا چاہیے۔ مسلم لڑکیوں کا حجاب، برقعے و نقاب میں رہنا ہندو سماج کی سرکشا کے لیے بھی بہت ضروری ہو گیا ہے۔ دھنیہ واد۔